चलिए, कल हम लोग पढ़ लिए थे मसनवी फूल बन, तो मुकम्मल कर चुके हैं। तो दक्कनी अदब की जो मसनवियां हैं वो जो है खत्म हो चुकी है। कदम राव को भी देख लिए, तो मुश्तरी भी पढ़ लिए, और उसके बाद फूल बन को भी हम लोग पढ़ चुके हैं। अब इसके बाद शुमाली हिंद की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। शुमाली हिंद की जो है पहली मसनवी, वो आपकी है विकट कहानी। इसके बाद दो मसनबी और को देखना है, और वो है सहरुल बयान और गुलजार नसीम। तो मेरी कोशिश अभी यही रहेगी कि इसके बाद जो है फौरन हम लोग सहरुल बयान की तरफ बढ़ जाए, क्योंकि इसमें कोई ऐसी कहानी नहीं है। इसमें कोई जो है बहुत लंबी चौड़ी मसनवी का फॉर्म नहीं है, बल्कि एक बारह मासा है। और बारह मासा में सिर्फ क्या होता है कि महबूब की जुदाई का 12 महीने के मौसम के एतबार से महबूब को याद किया जाता है। वही सिर्फ चीजें हैं इसमें। तो लेकिन इसमें जरूर या खास क्या है, तो खास ये है कि जो राइटर है, मुसन्निफ है, उनके बारे में जानना जरूरी है। एक तो इसको याद रखना है कि शुमाली हिंद के अव्वलीन अदबी नक्श है ये, यानी शुमाली हिंद मसनबी के एतबार से अगर देखा जाए, शायरी के भी एतबार से, तो शुमाली हिंद की जो है पहली तसनीफ है विकट कहानी, जिनका मुसन्निफ है मोहम्मद अफजल अफजल। वफात के बारे में सिर्फ पता है कि 1625 है। पैदाइश के बारे में कोई भी अभी तक कोई खबर नहीं है। तो मोहम्मद अफजल अफजल की विकट कहानी क्या है? शुमाली हिंद में उर्दू शायरी का वो मुस्तनद और अव्वलीन नमूना है जिसे डॉक्टर मसूद हुसैन खान ने बाकायदा उर्दू शायरी का नुक्ताए आगाज करार दिया है। यहीं से शायरी की शुरुआत होती है शुमाली हिंद के। जबकि दक्कन में तो शायरी हो रही थी, ये दक्कन हम लोग पढ़े हैं। तो अब इसमें से है कि क्वेश्चन किस तरीके से आ सकता है। तो एक तो क्वेश्चन ये बन गया कि शुमाली हिंद की पहली तसनीफ को है शायरी की, तो वो आपको बिगट कहानी है किसकी? तो यह है अफजल पानीपती भी कहते हैं, अफजल झंझानवी भी कहते हैं, अफजल अफजल भी कहते हैं। तो एक तो ये है। दूसरा ये है कि मसूद हुसन खान ने कहा है कि ये शायरी का नुक्ताए आगाज है ये। बिका ये न सिर्फ एक शेरी तख्लीक है, बल्कि उर्दू में बारह मासा की रिवायत का संग बुनियाद भी है ये। बारह मासा की शुरुआत भी आपको यहीं से है। लिसानी पस मंजर और मकाम पैदाइश देखते हैं। अफजल के मकाम पैदाइश के बारे में मुहक्किकीन में इख्तलाफ रहा है, काफी इख्तलाफ है। और मैं बार बार कह रहा हूं कि जहां काफी इख्तलाफ हो, उस क्वेश्चन को हम लोगों को ज्यादा ध्यान नहीं देना है, ज्यादा टच नहीं करना है। दूसरे की तरफ हम लोग चलेंगे जहां पे इख्तलाफ नहीं है या बहुत कम है। अगर इख्तलाफ है किसी तारीख पे, और वहां कोई बड़ा नक्काद आ जाता है सामने, तो फिर उस बड़े नक्काद को हम आगे लेके बढ़ जाते हैं। इससे फायदा ये होता है कि अगर कभी आपके खिलाफ अगर क्वेश्चन आ जाता है, अगर आपके खिलाफ वो जवाब चला जाता है, तो फिर आप उस को चैलेंज कर सकते हैं। और चैलेंज करने वक्त आपके पास बड़ा हथियार ये होगा कि बड़े नक़ाद के जो है चीजें आपके पास होंगी। तो हमेशा इख्तलाफ में क्या करना है, जो बड़े लोग हैं उनकी बातों को लेकर आगे बढ़ना है। आमतौर पर उन्हें पानीपती कहा जाता है, ठीक है। लेकिन कायम चांदपुरी, स्प्रिंगर और महमूद शेरानी, तीन लोग जो है, तीनों बड़े लोग हैं। अब ये लोग जो है जब कह रहे हैं, तो इनकी बात को हम तस्लीम करेंगे। शेरानी जैसे तज़किरा निगारों ने उनका ताल्लुक मेरठ के करीब कस्बा झंझाना से बताया है, इसीलिए अफजल झंझानवी कहता है। तो असल मुकाम कहाँ है? झंझाना है, यानी ये मेरठ के पास, इसीलिए अफजल पानीपती भी कहते हैं, अफजल झंझानवी भी कहते हैं। दोनों को याद रखिएगा। ऐसा नहीं होगा कि दोनों दे देगा, कोई एक ही देगा। और अगर दोनों देता भी है तो हम जाएंगे झंझाना की तरफ जाएंगे।
ڈاکٹر تنویر احمد علوی اور مسعود حسین خان نے لسانی شواہد کی بنیاد پر یہ ثابت کیا ہے کہ افضل کی زبان پر ہریانوی کے بجائے جھنجھانا کے اثرات زیادہ نمایاں ہیں۔ اب دیکھیے، قیاس ہے کہ وہ اصل میں جھنجھانا کے تھے، مگر ملازمت کے غرض سے پانی پت میں مقیم رہے، جس کے بنا پر پانی پتی سے مشہور ہو گئے۔ یہ تو اب کلیئر ہے کہ آخر کیوں ان کو پانی پتی کہا جاتا ہے، یا کیوں افضل جھنجھانوی کہتے ہیں۔ اب آتے ہیں صنف اور اس کی حیت پہ۔ حیت کیا ہے؟ اس کی حیت ہے مثنوی کی حیت ہے۔ مثنوی کی حیت جانتے ہیں، جس کا ہر شعر جو ہے قافیے کے اعتبار سے مختلف ہوتا ہے اور اس میں ایک تسلسل پایا جاتا ہے، یہ اس کی حیت ہے۔ مثنوی کی حیت اصل حیت ہے۔ تو اس کی حیت کیا ہے؟ بارہ ماسا کی حیت مثنوی کی حیت ہے۔ اب یہ ہے کہ بارہ ماسا کہتے کسے ہیں؟ یہ ہندی کے قدیم صنف بارہ ماسا کے تتبع میں ہے، وہیں سے یہ ہندی اصناف ہے، وہاں سے لیا گیا ہے، جس میں ایک برہنی یعنی ہجرت کی مادی ہجر کی کیفیت میں اپنے شوہر یعنی پیا کی جدائی کا حال سال کے 12 مہینوں کے بدلتے موسموں کے حوالے سے بیان کرتی، یہی آپ کا مین ہے۔ 12 ماسا، 12 مہینے، 12 موضوعات، 12 موسم، 12 طرح کی کیفیات، یہ ساری چیزیں۔ اب اس میں کیا ہے، جیسے اگر یا برسات کا مہینہ ہے، پتجھڑ کا مہینہ ہے، تو اس میں ہجری کی کیفیت ہوگی، اس میں جدائی کا عالم ہوگا۔ اگر یہی اگر بسنت ریتو ہے، یعنی پتے ابھی آ رہے ہیں، تو موسم سہانا ہے، تو اس موسم کے سہانے میں محبوب اگر ساتھ میں رہتا تو اس کے ساتھ کیا محبت کے جذبات ہوتے، یہ ساری چیزیں بیان کی جائے گئی ہے، اور انہی ساری چیزوں کو یاد کر کے وہ اپنے محبوب کو یاد کرتی ہے ایک عورت۔ تو اس میں کیا ہے، ایک عورت کے زبان سے ہی عورت کے جذبات کو بیان کیا جاتا ہے 12 ماسا میں، اس کو یا جیسے ریختی میں ہے، اسی طریقے سے 12 ماسا میں کیا ہے، مصنف چاہے مرد ہو یا عورت ہو، اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، اس میں کیا ہے، ایک عورت کے جذبات کو عورت کے زبان میں بیان کیا جا رہا ہے۔ اچھا، اس کی زبان کیا ہے؟ اس میں فارسی فقروں کے ساتھ ساتھ برج بھاشا اور قدیم اردو ہندوی، جس کو آپ کو امیر خسرو نے کہا، جس زبان کو استعمال کیا ہے، جس زبان کو شروع کے دکن والوں نے استعمال، شروع کے ابتدا گجری والے جو ہے وہ، تو وہ زبان کے اثرات یہاں آپ کو ہیں شمال ہند کے پہلی جو ہے تخلیق بکٹ کہانی میں۔ آئیے موضوع کی طرف، موضوع اور اسلوب۔ بکٹ کہانی کا مرکزی کردار کیا ہے؟ ایک ایسی عورت ہے جو عشق کے غم میں دیوانی ہو چکی ہے۔ اس کا انداز بیان نسائی جذبوں، پیار، جلن اور انتظار کی کیفیات سے بھرپور ہے۔ ان کے ابتدائی مشہور کیا ہے؟ دیکھو، یہ شروع کے آپ کے چند شعر ہیں بکٹ کہانی کے۔ سنو سکھیوں بکٹ میری کہانی، بکٹ مطلب اپنا حال، بھئی ہوں عشق کے غمسوں دیوانی، یعنی غم سے دیوانی ہو چکی ہوں، نہ مجھ کو بھوک دن نہ نیند رات، نہ دن میں بھوک لگتی ہے اور نہ رات کو نیند آتی ہے، برہ کے یعنی محبوب کے، برہ کے درد سے، درد اس زمانے میں سے کو سوں کہا جاتا تھا، برہ کے درد سوں سینہ پراتا ہے، پراتا ہے مطلب کیا ہے، سینہ درد کرتا ہے۔ تو یہ دیکھیے، یہ آپ کے ان کے جذبات ہیں، اسی طریقے سے سارے آپ کے اشعار ہیں کے۔ بکٹ کہانی کا اختتام یاد رکھیے گا کہ آষاڑھ کے مہینے پر ہوتا ہے، جو وصال کا مدت، جو پتجھڑ والا جو ہوتا ہے، ابھی جو آ رہا ہے وہ، اور عورت کا شوہر پردیس سے واپس آ جاتا ہے، یہ اس پہ ہے۔ تاریخی اہمیت میں کیا ہے؟ پہلا مستند نمونہ ہے، یہ شمال ہند کی پہلی باقاعدہ مثنوی اور 12 ماسا ہونے کا اعزاز ہے۔ تدوین کس نے کیا ہے؟ یہ پروفیسر مسعود حسین خان اور نور الحسن ہاشمی نے اسے جدید اصولوں پہ ان کو مرتب کیا ہے۔ تہذیبی عکاسی میں دیکھیے گا، ڈاکٹر خلیم انجو کے بقول یہ کتاب صرف شاعری نہیں، بلکہ اس دور کے ہندوستانی تہذیب، معاشرت اور موسمی کیفیات کی متحرک تصویر ہے۔ یہ اس کے آپ کے
अहमियत है तारीखी। अच्छा, एक रिवायत इनसे ज्यादा मुंसलिक है अफजल से। यानी रिवायत ये है कि अफजल जो है पानीपती जो जिक्र है, ये जो है कोई आम इंसान नहीं बल्कि सूफी इंसान थे। सूफियों में गिना जाता, सूफी मनुष्य इंसान थे, शरीफ इंसान थे। लेकिन अधेड़ उम्र में जो है आपको एक हिंदू लड़की के इश्क में ये साहब गिरफ्तार हो जाते हैं। और इनके इश्क में ऐसा गिरफ्तार होते हैं कि उसके पाने के लिए खुद वो जो है हिंदू धर्म, हिंदू जो है वेशभूषा बदल के और उसके बाद जितने भी हिंदू के रसूमात होते हैं उन सारे चीजों को सीखते हैं, मंत्र को सीखते हैं। और आलम ये होता है कि वो पुजारी बन जाते हैं, सिर्फ इस गर्ज से कि कभी न कभी तो महबूब पूजा करने के लिए आएगी और उसके बाद उसका दीदार होगा। तो वो क्या है, पुजारी बन जाता है। तो ये दास्तान इश्क के जो है वालहाना कैफियत है, इनके साथ रिवायत के साथ जुड़ा हुआ है, जिसमें आपका सोजो गुदाज भी है। विकट कहानी के लिए आपको इतना ही पढ़ना था, इससे ज्यादा विकट कहानी के बारे में कुछ ज्यादा नहीं है। बात समझ में आ गई? जी सर।